نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد۔ آج ہم انگریزی کے الفابیٹ یا حروف تہجی کی 4 تختیوں کی پہچان کرائیں گے۔ جیسا کہ قبل ازیں میں 4 تختیوں کی وضاحت ایک ویڈیو میں کر چکا ہوں۔ آئیں ان 4 تختیوں کی پہچان کرتے ہیں۔ اے سے ایپل، ایپل بمعنی سیب۔ اے سے آنٹ، آنٹ بمعنی چیونٹی۔ اے سے ایرو، ایرو بمعنی تیر۔ بی سے بال، بال بمعنی گیند۔ بی سے بیٹ، بیٹ بمعنی چمگادڑ۔ بی سے بک، بک بمعنی کتاب۔ سی سے کیٹ، کیٹ بمعنی بلی۔ سی سے کپ، کپ بمعنی پیالہ۔ سی سے کار، کار بمعنی کار۔ ڈی سے ڈاگ، ڈاگ بمعنی کتا۔ ڈی سے ڈک، ڈک بمعنی بطخ۔ ڈی سے ڈال، ڈال بمعنی گڑیا۔ ای سے ایگ، ایگ بمعنی انڈا۔ ای سے ایلیفینٹ، ایلیفینٹ بمعنی ہاتھی۔ ای سے ایگل، ایگل بمعنی عقاب۔ ایف سے فنگرز، فنگرز بمعنی انگلیاں۔ ایف سے فٹ، فٹ بمعنی پاؤں۔ ایف سے فیڈر، فیڈر بمعنی فیڈر۔ جی سے گوٹ، گوٹ بمعنی بکری۔ جی سے گیٹ، گیٹ بمعنی دروازہ۔ جی سے گرل، گرل بمعنی لڑکی۔ ایچ سے ہینڈ، ہینڈ بمعنی ہاتھ۔ ایچ سے ہیڈ، ہیڈ بمعنی سر۔ ایچ سے ہیٹ، ہیٹ بمعنی ٹوپی۔ آئی سے امیج، امیج بمعنی شبیہ۔ آئی سے انک، انک بمعنی روشنائی۔ آئی سے آئس کریم، آئس کریم بمعنی ٹھنڈی ملائی۔ جے سے جگ، جگ بمعنی قرابہ یا صراحی۔ جے سے جائنٹ، جائنٹ بمعنی جوڑ۔ جے سے جار، جار بمعنی مرتبان۔ کے سے کنگ، کنگ بمعنی بادشاہ۔ کے سے کیٹل، کیٹل بمعنی کیتلی۔ ایل سے لاک، لاک بمعنی تالا۔ ایل سے لیمب، لیمب بمعنی مینڈھا۔ ایل سے لنک، لنک بمعنی رابطہ۔ ایم سے میپ، میپ بمعنی نقشہ۔ ایم سے مین، مین بمعنی آدمی۔ ایم سے منکی، منکی بمعنی بندر۔ این سے نب، نب بمعنی نب۔ این سے نیک، نیک بمعنی گلا یا گردن۔ این سے نوز، نوز بمعنی ناک۔ او سے آکس، آکس بمعنی بیل۔ او سے اوون، اوون بمعنی آوی یا چولہا۔ او سے اوول، اوول بمعنی بیضوی۔ پی سے پین، پین بمعنی قلم۔
पी से पैकेज, पैकेज बमाना गठड़ी। पी से पिन, पिन बमाना नत्थी करने की सुई। क्यू से कुरान, कुरान बमाना कुरान। क्यू से किबला, किबला बमाना काबा। क्यू से क़ायद आज़म, क़ायद आज़म बमाना बड़ा रहनुमा। आर से रैट, रैट बमाना चूहा। आर से रिंग, रिंग बमाना अंगूठी। आर से रॉकेट, रॉकेट बमाना हवाई। एस से स्टार, स्टार बमाना सतारा। एस से स्कूल, स्कूल बमाना मदरसा। एस से स्कूटर, स्कूटर बमाना तेज दौड़ने वाला। टी से ट्रैक्टर, ट्रैक्टर बमाना खींचने वाला। टी से ट्रक, ट्रक बमाना माल का तबादला करने वाला। टी से टाइगर, टाइगर बमाना शेर। यू से अम्ब्रेला, अम्ब्रेला बमाना छतरी। यू से यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म बमाना वर्दी। यू से यूटेंसिल, यूटेंसिल बमाना औजार। वी से वीडियो, वीडियो बमाना बसरी या लहरों की दूरी। वी से वेंटिलेटर, वेंटिलेटर बमाना रोशनदान। वी से वैन, वैन बमाना गाड़ी। डब्ल्यू से वोल्फ, वोल्फ बमाना भेड़िया। डब्ल्यू से वुड, वुड बमाना लकड़ी। डब्ल्यू से विंडो, विंडो बमाना खिड़की। एक्स से एक्सरे, एक्सरे बमाना एक्स शुआएं। एक्स से ज़ैलोफोन, ज़ैलोफोन बमाना लक्कड़ का बाजा। एक्स से ज़ैलोकेन, ज़ैलोकेन बमाना अजला सुन करने वाली दवाई। वाई से ईयर, ईयर बमानी साल। वाई से यंग, यंग बमाना छोटा या जवान। वाई से यार्ड, यार्ड बमाना गज। जी से जू, जू बमाना चिड़ियाघर। जी से जिप, जिप बमाना बंद करने या खोलने का दंदानेदार फीता। जी से ज़ेब्रा, ज़ेब्रा बमाना धारीदार घोड़ा। मैंने चारों तख्तियों के हरूफ की एक एक हर्फ करके भी वजाहत कर दी है और कबल अज़ीं इसका जिक्र एक वीडियो में भी कर चुका हूँ और यहाँ फिर इन चारों तख्तियों का तारफ़ करवा देना और उन्हें दोहरा देना मुनासिब समझता हूँ। बुक स्टोर टेबलेट या बुक स्टोर लेटर या किताबी तख्ती या किताबी हरूफ के बड़े हरूफ या कैपिटल लेटर की तख्ती ये है। और इसी तरह बुक स्टोर टेबलेट, बुक स्टोर लेटर या किताबी हरूफ के छोटे हरूफ की तख्ती ये है। और दूसरा जो रस्मुल ख़त है जिसे ग्रेट वाइब कहा जाता है या ख़त मुस्तकीम कहा जाता है या अजीम तख्ती या अजीम हरूफ के नाम से भी मौसूम किया जाता है, उनके बड़े हरूफ की तख्ती ये है। और इसी तरह ग्रेट वाइब के छोटे हरूफ की तख्ती ये है। ये थी चार तख्तियाँ चारों किस्म के रस्मुल ख़त की। मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरी आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो
چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی گھنٹی کے نشان کو بھی دبا دیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔